बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, में अबू ज़ैद कोहिस्तानी। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने ज़मीरी शख्सी की अक़साम पढ़ी थी और फिर इसमें ज़मीर की 3 हालतें आपके सामने बयान की थी, जिनमें से फ़ाइली हालत, मफ़ऊली हालत और इज़ाफ़ी हालत। तो बुनियादी तौर पर जो ज़माइर हैं वो कुल 6 हैं। वो आपके सामने आप बोर्ड पे भी देख सकते हैं। ज़मीरी शख्सी, ज़मीरी इशारा और ज़मीरी इस्तिफ़ामिया, ज़मीरी ताकीदी और ज़मीरी तनकीरी। तो पहली किस्म जो थी इसमें ज़मीर की, ज़मीरी शख्सी, तो वो पिछली वीडियो में हम तफ़सील से पढ़ चुके हैं और इसकी अक़साम और इसकी हालतें। तो आज के सबक में हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला ज़मीर की बक़िया अक़साम। ठीक है, तो इनमें से दूसरी किस्म जो है ज़मीरी इशारा है। आज की वीडियो में हम पढ़ते हैं इसमें ज़मीरी इशारा, ठीक है, और इसकी अक़साम, इसकी मिसालें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ज़मीरी शख्सी जो है ये हम पहले सबक में पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ते हैं ज़मीरी इशारा। ठीक है, ज़मीरी इशारा। ज़मीरी इशारा की तारीफ़ भी यहाँ स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। तो ज़मीरी इशारा की तारीफ़ है कि ज़मीरी इशारा वो ज़मीर है जो किसी शख्स, जगह या चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल हो। ठीक है, ज़मीरी इशारा वो ज़मीर है जो किसी शख्स की तरफ या किसी जगह की तरफ या किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल हो, तो ऐसे इस ज़मीर को कहते हैं ज़मीरी इशारा। ठीक है, 2 मिसालें मैंने यहाँ पर लिखी हैं, आप देख सकते हैं कि पहली मिसाल ये है कि हमीद कहाँ है। जब इसके जवाब में कहा जाए कि हमीद यहाँ है, तो यहाँ जो है यहाँ, ठीक है, ये ज़मीरी इशारा है, लेकिन ये इशारा करीब के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ ये ज़मीरी इशारा है क्योंकि यहाँ भी इशारा के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे यहाँ और वहाँ। ठीक है, इशारा करीब और इशारा बाइद के लिए इस्तेमाल होते हैं। दूसरी मिसाल है कि अगर ये कहा जाए कि हमीद की किताब कहाँ है और कोई इसके जवाब में ये कहें कि हमीद की किताब उसी के पास है, तो इस जुमले में जो उसी लफ्ज़ आता है इसको कहते हैं ज़मीरी इशारा। ठीक है, उसी, ये ज़मीरी इशारा है, लेकिन ये इसमें इशारा बाइद के लिए है, जबकि पहले वाली मिसाल में इशारा करीब के लिए है। अब ज़मीरी इशारा की अक़साम, तो इसकी 2 किस्में हैं, और एक होता है ज़मीरी इशारा और एक होता है इसमें इशारा। मारिफ़ा की अक़साम जो 4 हम पहले पढ़ चुके हैं, उनमें आखिरी किस्म थी ज़मीरी इशारा। ठीक है, इसमें आलम, इसमें ज़मीर, इसमें मौसूल और इसमें इशारा। तो इसमें इशारा हम तफ़सील से पढ़ चुके हैं और इसकी अक़साम भी पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर जो ज़मीर है, ज़मीरी इशारा, उसकी भी 2 अक़साम हैं। एक है ज़मीरी इशारा करीब और एक है इशारा बाइद। ठीक है, ज़मीरी इशारा करीब क्या है? वो ज़मीर है जो करीब के इशारे के लिए इस्तेमाल हो। एक ऐसा ज़मीर जो किसी करीब चीज़ के लिए करीब चीज़ के लिए इस्तेमाल हो, तो इसको कहते हैं इशारा करीब। ठीक है, इस ज़मीर की मिसाल आप यहाँ पर देखें, ये मिसालें हैं। इस, ठीक है, ये कापी इस लड़के की है। ठीक है, अब अगर जमा हो मुखातबिन, तो कहते हैं ये कापी इन लड़कों की है, ये किताब इन लड़कों की है। इस तरह यही, ठीक है, यही मेरा कलम है, ठीक है, यही मेरा मोबाइल है। इसी तरह इसी, ठीक है, ये भी क्या है? इशारा करीब के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, इसी ने सबक पढ़ा था, इसी ने लिखा था, जबकि ये दूर के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता। इसी तरह यहाँ पर इन है और इन्हों, ठीक है, इसके साथ कभी अलामत फ़ाइल भी लगा देते हैं, इन्होंने। ठीक है, जबकि इन्हें जो है ये हालत मफ़ऊली में इस्तेमाल होता है और इन्होंने हालत फ़ाइली में इस्तेमाल होता है, जबकि इस, इन, ये जो है हालत फ़ाइली के लिए इस्तेमाल होते हैं। नंबर 2, इशारा बाइद, वो ज़मीर जो किसी दूर चीज़ के इशारे के लिए इस्तेमाल हो। ठीक है, दूर इशारे के लिए इस्तेमाल हो। बाइद का माना है दूर और करीब का माना है नज़दीक होना। तो जो दूर चीज़ के लिए, किसी दूर शख्स, दूर जगह या दूर चीज़ के लिए अगर इशारा किया जाए किसी इसम के ज़रिए से, तो इसको कहते हैं इसमें ज़मीरी इशारा बाइद। ठीक है, वो ज़मीर है जो बाइद के इशारे के लिए इस्तेमाल हो, यानी दूर किसी शख्स, जगह या चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल हो, तो इस ज़मीर को कहते हैं ज़मीरी इशारा बाइद। ठीक है, इसके लिए कौन से ज़माइर इस्तेमाल होते हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। हालत फ़ाइली में उस और उन, ठीक है, ये फ़ाइल के लिए इस्तेमाल होते हैं। जैसे
اس نے پانی پیا، ٹھیک ہے، اشارہ کر رہا ہے اس نے پانی پیا، لیکن کیا ہے، فاعلی حالت بیان کرتا ہے کہ پانی پینے والا وہی ہے، جبکہ انہیں، ٹھیک ہے، انہیں، یہ اس میں اشارہ بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے انہیں، لیکن یہ حالت مفعولی میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لوگ، کچھ لوگ ہمارے اسکول آئے، ٹھیک ہے، انہیں کھانا کھلایا گیا، تو اس جملے میں انہیں جو ہے نا وہ مفعول کی حالت میں ہے، کیونکہ جو کھلانے کا کام ہے وہ ان کے اوپر واقع ہوتا ہے، تو اس لیے انہیں جو ضمیر ہے یہ اشارہ کر رہا ہے، اشارہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے اور انہیں جمع کے لیے، اسی طرح انہوں، ٹھیک ہے، یہ بھی حالت فاعلی میں استعمال ہوتا ہے کسی بہت ساری چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ہے ضمیر موصول۔ ضمیر موصول یہ تیسری قسم ہے۔ اس میں ضمیر موصول وہ ضمیر ہے جو کسی اسم کی جگہ، حالت یا پتہ لگانے کے لیے استعمال ہو۔ یہاں پر یہ تین چیزیں ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے، جگہ، حالت اور پتہ۔ کسی اسم کی حالت بیان کرنے کے لیے یا اس کی جگہ بتانے کے لیے یا اس کا پتہ لگانے کے لیے جو ضمیر استعمال ہوتا ہے اس کو ضمیر موصول کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں نے ایک مثال، جو محنت کرے گا کامیاب ہو جائے گا، ٹھیک ہے، ذرا جس کی لاٹھی اس کی بھینس، ٹھیک ہے، جو بوئے گا وہیں کاٹے گا، تو ان مثالوں میں جو ہے یہ اس میں ضمیر موصول کہلاتا ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں یہاں پر دو جملے ہیں، نمبر ایک ہے محنت کرے گا اور دوسرا جملہ ہے کامیاب ہوگا، کبھی اس کے ساتھ وہ بھی لگا دیتے ہیں، وہ کامیاب ہوگا۔ تو اس میں یہ والا جو جملہ ہے، یہ جملہ اگر کوئی یہ کہے کہ جو محنت کرے گا تو اس سے مخاطب کو فائدہ نہیں پہنچتا، اس کا مطلب سمجھ نہیں آتا، اس کا مفہوم بھی کسی کے اوپر واضح نہیں ہو سکتا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے جو محنت کرے گا، جب تک اس کے ساتھ دوسرا جملہ نہ ملایا جائے۔ اب اس جملے کے ساتھ جو محنت کرے گا اس کے ساتھ ہم دوسرا جملہ ملاتے ہیں، وہ کامیاب ہوگا، تو جب یہ جملہ ہم ملاتے ہیں تو اس کا مطلب سمجھ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو پہلا جملہ ہوتا ہے، اس میں اس کو اس میں ضمیر موصول کہتے ہیں، یہ دو جملوں کو آپس میں ملا کر مطلب دیتا ہے ایک، جبکہ وہ کامیاب ہوگا اس دوسرے جملے کو کیا کہتے ہیں، صلہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک اصطلاح ہے، اور یہ جو ہے نا گرامر کے اصطلاحات ہیں جن میں سے موصول کیا ہوتا ہے اور صلہ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کے سوالات ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر یہ جو ضمیر موصول ہے، ٹھیک ہے، اس کی حالتیں ہیں، تو اس کی تین حالتیں ہیں، فاعلی حالت، مفعولی حالت اور اضافی حالت۔ اب سب سے پہلے ہم اس کی فاعلی حالت دیکھتے ہیں، جو اور جس، ٹھیک ہے، جو محنت کرے گا وہ پائے گا، جس نے محنت کی اس نے پایا، تو اس میں جو اور جس یہ فاعل کی حالت بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ فاعلی حالت ہوتی ہے۔ دوسری مفعولی حالت ہے مفعولی حالت جسے اور جن کو، ٹھیک ہے، جسے، یہ فاعلی حالت نہیں ہو سکتی، یعنی فاعل کے لیے جسے استعمال نہیں ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یوں کہیں مثلا جسے مارا گیا، ٹھیک ہے، اسے اسپتال پہنچایا، تو جسے مارا گیا یہ مفعولی حالت بیان کرتا ہے۔ اسی طرح جس جو ہے، ٹھیک ہے، جن کو، جس کو، ٹھیک ہے، جس کو پیسے ملے، ٹھیک ہے، اس نے عیش کیا، تو جس کو جو پیسے اگر جس کو ملتے ہیں تو وہ مفعول ہوتا ہے، اور یہاں پر کو علامتی مفعول ہوتی ہے۔ تیسری حالت ہے اضافی، تو اضافی حالت جو ہے اس موصول کا وہ کیا ہے، اس کے ساتھ کا کی لگا دیتے ہیں، جس کا، جس کے، جس کی، یہ ہیں واحد کی مثالیں۔ جب ضمائر موصول واحد ہوتے ہیں ان کی مثالیں یہ ہیں، ٹھیک ہے، تو جو، جسے، جس کو، جس کا، جس کے، جس کی، ان کو کیا کہتے ہیں، ضمائر موصول کہتے ہیں۔ اب جمع کے لیے کون سے ضمائر استعمال ہوتے ہیں موصول کے، تو وہ بھی یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ فاعل کے لیے جو اور جنہوں نے، ٹھیک ہے، جو محنت کرے گا وہ پائے گا، جنہوں نے محنت کی انہوں نے پایا۔ اسی طرح مفعول کے لیے جنہیں اور جن کو استعمال ہوتا ہے، جس طرح جسے اور جس کو واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو جنہیں اور جن کو بھی جمع کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اسی طرح حالت اضافی ہو تو اس کے لیے جمع کے کون سے ضمائر استعمال ہوتے ہیں، جن کا، جن کے اور جن کی، ٹھیک ہے۔
اب اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ضمائر کی باقی جو اقسام ہیں وہ انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ والسلام۔